जिस्मानी ज़िंदगी में जब खुदावंद ने अपने बेटे को इस दुनिया में भेजा कि वो एक जिस्म लेकर इस दुनिया में आए और अपने लोगों को उनके गुनाहों से आज़ाद करे, और जब वो अपनी इस ज़मीनी ज़िंदगी में से होकर गुज़र रहा था, अपने उन तमाम अदवार में से मतलब पैदा होने से लेकर खिदमत को शुरू करने तक उसने बहुत सारी चीज़ें ज़िंदगी में सीखीं। अपने ख़ानदान के हवाला से, अपने बाप के वसीला से, अपनी माँ के वसीला से, और उससे बढ़कर जो है खुदा जो हमारा बाप है, और यसु का भी जो बाप था वो उसे रूहानी तौर पर उसे गाइड करता था और सिखाता था, ताकि उस दुनियादारी में रहते हुए किस तरीके से उन लोगों को साथ लेकर चलना है, लोगों में कैसे रहना है, और किस तरीके से खुदा का नाम जो है वो उन तक पहुंचाना है। हम देखते हैं कि ना सिर्फ यस्सु के बशारती दौर में, बल्कि आजकल भी यही सिलसिला है कि हम बहुत सारे लोग ऐसे पाते हैं जो गुमराही की तरफ ले जाते हैं। बहुत सारी ऐसी हस्तियां हैं जो कि हर वक्त किसी न किसी तरीके से खुदा के लोगों को आजमाते हैं। तो ये मैं समझता हूँ कि खुदावंद का फजल है, यस्सु बाप का किया हुआ रहम है हम पर, कि उसने आज तक हमें संभाला है और इन लोगों में रहने की शक्ति अनायत करता है। आइए हम खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ें और आज का जिंदगी बख्श कलाम, खुदा के मुंह की वो बातें, खुदा की दिए हुए वो कलमे जो हमारे राह के लिए रोशनी है, उनको पढ़ेंगे और सीखेंगे कि खुदा कितना मुहीब है। मेरे साथ जिनके पास बाइबल मुकद्दस है, अहद जदीद यूहन्ना रसूल की अंजील, उसका 8वां बाब और उसकी पहली आयत से 11वीं आयत में एक छोटी सी कहानी है। एक उस वक्त का वो किस्सा है जब यस्सु जो है वो अपने ज़मीनी सफ़र में तालीम दर्जा बदर्जा और हिस्सा बहिस्सा लोगों को सिखा रहे थे। और इसमें भी हम कुछ यूं देखते हैं, इसमें कुछ यूं मरकूम है, लिखा है कि मगर यस्सु जैतून के पहाड़ को गया, सुबह सवेरे ही वो फिर हैकल में आया और सब लोग उसके पास आए और वो बैठकर उन्हें तालीम देने लगा। हम यहाँ पे बड़ा क्लियर सेंटेंस है, बड़ी क्लियर इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, बड़ी क्लियरली लिखा गया है कि यस्सु जो है वो लोगों को गाहे बगाहे जो है वो तालीम दे रहा था। लेकिन तालीम किस बात की है? तालीम ये थी कि क्या कुछ होने को है जो पिछले ज़मानों में होता आया है, अब उसके बाद एक नई डायरेक्शन जो है वो क्या है, जो नया मंसूबा खुदा ने अपने बेटे के वसीला से पूरा करना था वो क्या है। ये सारी तालीम जो है वो यस्सु अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में उस बशारत के अय्याम में लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और जब वो वहां बैठे हैं और देखें, जहां पर खुदा का काम होता है वहां पर शैतान ने भी कोई ना कोई काम जरूर करना होता है। क्यों? क्योंकि वो चाहता है कि किसी तरीके से वो खुदा के काम को आगे बढ़ने ना दे, वो खुदा के लोगों को लेट डाउन करे। और यहाँ पे यस्सु मसीह बजाते खुद मौजूद थे, और हम बाइबल में इस बात को पढ़ भी चुके हैं कि यस्सु मसीह जो है वो जब रोजे की उस हालत में थे, उस वक्त भी शैतान से आजमाए गए थे। और ये सब सारी बातें जो हैं वो बाकायदा पेशीन गोई की हुई चीज़ें थीं, और इनको अपने वक्त के मुताबिक पूरा होना ज़रूर था। अब अगर हम इसी हवाला में थोड़ा से आगे बढ़ें और हम देखते हैं कि और फकी और फरीसी एक औरत को लाए जो जना में पकड़ी गई थी, और उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, अय उस्ताद, ये औरत जना में ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई है। तौरेत में मूसा ने हमको हुक्म दिया है कि ऐसी औरतों को संसार करें, बस तू इस औरत की निस्बत क्या कहता है? उन्होंने उसे आजमाने के लिए ये कहा ताकि उस पर इल्जाम लगाने का कोई सबब निकाले, मगर यीशु झुक कर उंगली से जमीन पर लिखने लगा। जब वो उससे सवाल करते ही रहे तो उसने सीधे होकर उनसे कहा, जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले इसके पत्थर मारे। और फिर झुक कर जमीन पर उंगली से लिखने लगा। वो
सुन कर बड़ों से लेकर छोटों तक एक एक करके निकल गए और यीशु अकेला रह गया और औरत वहीं बीच में रह गई। यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, अये औरत, ये लोग कहाँ गए? क्या किसी ने तुझ पर हुक्म नहीं लगाया? उसने कहा, अये खुदावंद, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं तुझ पर हुक्म नहीं लगाता, मैं भी तुझ पर हुक्म नहीं लगाता। जा, फिर गुनाह ना करना। कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। इस हवाले में हम देखते हैं कि जब यस्सु अल मसीह हमारा नजात दहिंदा जब लोगों को तालीम दे रहा था, उनको सिखा रहा था, उनको मजहब के बारे में बता रहा था, उन्हें खुदा के बारे में बता रहा था, उन्हें रास्तबाजी के हवाले से सिखा रहा था, उन्हें सच्चाई के बारे में बता रहा था, तो वहां पर फकी और फरीसी, ये दीन के वो अलंबरदार हैं, ये वो ठेकेदार हैं जो समझते हैं कि सब कुछ हम ही हैं और हमारे अलावा कुछ नहीं। ये तो उस वक्त थे, आज की दौर में भी हमें बहुत सारे ठेकेदार मिल जाते हैं जिन्होंने ये समझा हुआ है कि मजहब दा ठेका सिर्फ साडा ही है, जो असा कहना है वो ही होएगा, इहदे अलावा असा होर कुछ नहीं करना। तो अजीजों, बात जो सोचने की और समझने की है, जिस बात पे हमने गौर करना है, ऐसे लोगों से किनारा कशी करनी है जो बजाय कि हमें सीधे राह पे ले जाएं, बजाय कि हमें सीधा राह दिखाएं, बजाय कि हमें खुदा की तरफ ले जाएं, वो हमें गुमराही की तरफ ले जाते हैं। तो जितना भी उनसे किनारा किया जाए वो ज्यादा बेहतर होगा, ताकि हम अपनी राह से ना भटकें, हमारा ईमान मजबूत रहे, हम मुसम्मम इरादे के साथ, मुसम्मम ईमान के साथ खुदा की तरफ बढ़ते चले जाएं। मैं फिर इस हवाले में और आगे देख रहा था कि वो जो फकी और फरीसी हैं, वो जो दीन के अलंबरदार हैं, वो जो दीन के ठेकेदार हैं, वो क्या करते हैं कि एक ज़िना में पकड़ी हुई औरत को ले आते हैं और क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि ये ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई है। सबसे पहले तो लॉजिक इस चीज को एक्सेप्ट ही नहीं करती। वो केड़ा ज़िना है जेड़ा कली बीबी करन डई सी? बंदा किथे गया तू? बात ये है कि हमें इस बात पे गौर करने की जरूरत है। यहां पे देखें, दोहरा मेयार, कि ना तो वो खुद खुदा को मानते हैं, ना उनका खुद का ध्यान खुदा की तरफ है, ना वो यस्सु की तालीम को समझना चाहते हैं, बल्कि गुनाह पे गुनाह किए चले जा रहे हैं। और यहां पे वो उस औरत को ले आते हैं। सारा गुनाह औरत ने कीता सी, दूसरा बंदा किथे वे? वो दूसरा आदमी कहां है जो उसके साथ पकड़ा गया था? हो सकता है उन्होंने कोई जानने वाला हो सकता है वो कोई उनका रिश्तेदार हो, लेकिन उसको बचाने की खातिर उन्होंने सिर्फ एक औरत को लाभ बीच में खड़ा कर दिया। ये है दोहरा मेयार। और फिर जब उसके बाद जब उस बात पे गौर करते हैं और हम इसको जब आगे पढ़ते हैं, तो फिर वो तौरेत का हवाला भी देते हैं कि मूसा ने हुक्म दिता सी। मूसा ने की हुक्म दिता सी? उन्होंने पढ़िया थे, तुसा है नहीं अखा खोल के, तो मूसा का हुक्म तुसी सामने रख दिता खुदा दे। क्या वो इन चीजों से बेबहरा था? वो खुदा के कलाम को जानता था, वो तौरेत पढ़ चुका था, जो उसने जमीनी जिंदगी में खुदा के साथ साथ रहकर अपने माँ बाप के साथ रह के जो सीखा था, उसने इन सारी बातों को सीखा था। और वहां पे अगर हम तौरेत की बात करते हैं, हम मूसा की तालीम की बात करते हैं, अगर हम मूसा के उन तमाम अहकाम की बात करते हैं, तो इस्तिश्ना उसके 22 बाब में बड़ा क्लियरली लिखा है कि औरत और मर्द जो भी जना की हालत में पकड़े जाएं, वो दोनों संसार किए जाएं। तो यहां पे तो अकेली औरत को ले आए हैं। ये किस किस्म का मेयार है? ये किस किस्म का, वो दीन के ठेकेदार जो हैं वो उस औरत को सिर्फ लाके खड़ा कर देते हैं। ये है दोहरा मेयार। और आज भी हमारी जिंदगियों में हम बहुत कम लोग हैं जो वाकई खुदा को यकसा देखते हैं और एक ही निगाह से देखते हैं। उसमें अगर आप दोहरा मेयार इख्तियार कर लेते हैं, तो फिर हम देखते हैं कि समझें कि हम उस खुदा के काबिल नहीं हैं, हम उस रब के काबिल नहीं हैं, हम उस अब्दियत के लायक नहीं हैं, हम उस जिंदगी के लायक नहीं हैं जो यस्सु हमें देना चाहता है। जब हम अपनी जिंदगियों में दोहरा मेयार तैयार कर लेते हैं, अगर हमें देखना है तो सबको यक नजरी से देखिए, एक ही नजर से देखें, क्योंकि हमारा खुदा वो किसी का तरफदार नहीं है,
ہمارا یسو جو ہے وہ کسی کا طرفدار نہیں ہے. وہ کہتا ہے جو گناہ گار ہے وہ گناہ گار ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ تھوڑی بہت جو جان پہچان ہو، اور دنیاوی حالات میں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کی نوکری نہ لگ رہی ہو، تھوڑی بہت جان پہچان ہو، تو نال ہی انہوں کہتے ہیں یار ذرا میرا تھوڑا جانن والا ہے، کمی بیشی ہے تو پوری کر لیں انہوں. خدا کی بادشاہی میں ایسا کوئی جان پہچان نہیں ہے. وہاں پہ وہ کسی کی طرفداری نہیں کرے گا. جو اس کا انکاری آج یہاں پہ ہے، وہاں پہ وہ اس کا انکار کرے گا. اگر ہم اس کی محبت کو اپنی زندگی میں رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ایک معیار رکھنے کی ضرورت ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایک ہی نگاہ سے، ہماری زبان سے جھوٹ اور سچ دونوں نہیں نکلنے چاہیے. اگر ہم خدا کے پیروکار ہیں تو ہمیں صرف اور صرف خدا کی طرف دھیان رکھنا چاہیے. سچائی کی طرف لگے رہیں، راست بازی کی طرف لگے رہیں. ہم نہ کہ جھوٹ اور سچ دونوں کو ملا کر وڈیاں وڈیاں گلاں بنا کے اور مزے لیندے رہیے، عیب جوئیاں کرتے رہیے. اور یہاں پہ یہ فقی و فریسی کیا کر رہے ہیں؟ وہ بھی صرف اسی وجہ سے وہاں پہ آئے تھے کہ ویکھیے کہ کوئی ایسی گل سانوں لب جاوے اتھوں کہ اسی یسو دے خلاف کوئی گواہی کٹھی کر لیے. تو آپ کا کیا خیال ہے؟ میرا آقا جو تھا، میرا یسوع المسیح جو تھا، وہ جانتا نہ تھا کہ وہ کس مقصد سے آئے ہیں؟ وہ جو خداوندوں کا خدا ہے، وہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، وہ دلوں دماغوں کو جاننے والا خدا ہے. ان کے آنے سے پہلے اس کو پتا چل گیا تھا کہ وہ کس وسوسے کے ساتھ اس کے پاس آ رہے ہیں. عزیزو، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں ان فقیوں اور فریسیوں کی طرح جو ہے ہمیں دوہرا معیار جو ہے وہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اب لوگ اپنے مطلب کی خاطر جو ہے وہ کلام کو بھی غلط استعمال کرتے ہیں اپنے مطلب کی خاطر. کیوں؟ کیونکہ ان کی زندگیوں میں دوہرا معیار ہے. ان کی زندگیوں کے اندر وہ ڈبل فیسڈ ہیں، دو چہرے رکھتے ہیں، وہ بہروپیے ہیں. اور جب بہروپ آپ دھار لیتے ہیں تو پھر آپ نہ تو وہ خود جو کچھ بھی ہوتے ہیں. اب چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ اگر میں بہروپیہ بن جاؤں تو نہ میں شمعون رہنا تو نہ میں بہروپیہ رہنا ہے. تو میری پہچان کی ہے؟ میری کوئی پہچان نہیں ہے اس کے بعد. تو مجھے اگر اپنی پہچان بنانی ہے تو مجھے یک نگاہ جو ہے رکھنی ہے، ایک ہی نگاہ کے ساتھ سب کو دیکھنا ہے تاکہ میں خدا کے حضور میں کامل ٹھہر سکوں. اب جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ خدا کے کلام کو بھی، خدا کے منہ کی باتوں کو بھی اپنے مطلب کی خاطر استعمال کرتے ہیں. یہ دوہرا معیار نہیں تو اور کیا ہے؟ شراب پینی ہو تو کہنے دیں وہ کلام چ لکھا ہے شراب سے متوالے نہ ہو. یہ مطلب ہے کہ شراب پی لو لیکن تمہیں چڑھنی نہیں چاہیے. اگر اس کی کلیریفیکیشن دیکھیں تو باقاعدہ لکھا ہے کہ شرابی جو ہے خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ شراب ہمیں پینے کی ضرورت نہیں ہے؟ ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم شراب کی طرف دیکھیں بھی، لیکن کیا ہے؟ پینی ہے، خدا کے کلام کو بھی استعمال کرنا ہے. ہم نے اس کو بھی آلریڈی وہ ہماری خاطر وہاں پر صلیب پر چڑھ کر لعنتی ٹھہرا، اور ہم اپنی باتوں کی وجہ سے، اپنی حرکتوں کی وجہ سے اس کو مزید ذلیل کرتے ہیں، اپنی ان باتوں کی وجہ سے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے عزیزو، ہمیں جس بات پہ غور کرنا ہے، جس بات کو ہم نے سیکھنا ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں ایک ہو جانا ہے. اور وہ اکائیت کیا ہے، وہ یونٹی کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہمیں صرف اور صرف اپنا دھیان خدا کی طرف لگانا ہے، نہ کہ ہم لوگوں کی باتوں میں آ جائیں، نہ کہ ہم لوگوں کے خیالات کو اپنے اندر لیں. زندگی میں رہتے ہوئے لوگ تو کبھی جینے نہیں دیتے، وہ چاہے کوئی اچھا ہو یا برا ہو. اچھے کے بیک بائٹنگ کر کے وہ اور بہت ساری باتیں اس کے خلاف کرتے ہیں، اور جو برا ہوتا ہے اس کے بارے میں تو کہہ ہی رہے ہوتے ہیں. دوسرے الفاظ میں اگر ہم کہیں تو نہ تو وہ ہنستے ہوئے کو دیکھ سکتے ہیں اور نہ روتے ہوئے کو وہ چپ کرا سکتے ہیں. تو دنیا داری کی کیا بات کرنی ہے؟ تو بات جو ہے وہ صرف اور صرف سچائی کی ہے، وہ ہے خدا کی، وہ ہے یسوع المسیح کی، وہ ہے اس کی تعلیم. اور یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ فقی فریسی جو ہیں وہ
اپنے مطلب کی خاطر غلط چیزوں کو تروڑ مروڑ کے جو ہے انہوں نے خدا کے سامنے، یسوع کے سامنے پیش کیا ہے۔ لیکن وہ بھی یسوع بادشاہوں کا بادشاہ، جس نے چرنی میں جنم لیا تاکہ میں اور آپ نجات پا جائیں۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد اب وہ جب توریت کے حوالہ سے بات کر رہے ہیں، توریت میں موسیٰ نے ہم کو حکم دیا کہ ایسی عورتوں کو سنسار کریں، بس اس عورت کی نسبت کیا کہتا ہے؟ اب ساری باتیں کرنے کے بعد یسوع سے پوچھ رہے ہیں کہ ہاں ہن تو دس، تاکہ ہی تیرے تے کوئی فتویٰ لائیے، تاکہ ہم تیرے خلاف کوئی بات کر سکیں، تاکہ ہم کوئی گواہی لے سکیں کہ اس نے ایسا کیا تھا، یا یہ اس نے اپنے زمینی سفر میں یا اپنی بشارت کے ایام میں یہ باتیں کہی تھیں۔ لیکن یسوع نے اس ساری چیزوں کو، ان کو بھنک لگ گئی تھی کہ کس مقصد سے آئے ہیں۔ ان کے وسوسے جانتے ہوئے یسوع نے انہیں کوئی جواب نہ دیا، بلکہ زمین پر بیٹھ کر لکھنا شروع ہو گئے، اپنی انگلی سے لکھتے جا رہے ہیں۔ ان کے سوالات جاری و ساری ہیں۔ وہاں پہ پتہ نہیں کتنی پبلک تھی، صرف کچھ لوگ اس میں مزہ لینے والے تھے کہ دیکھنے آج کی ہوں۔ کچھ لوگ اس میں ایسے تھے جو واقعی تعلیم حاصل کرنا چاہتے تھے، کہ وہ سچی تعلیم کو دیکھنا چاہتے تھے کہ یسوع اس بارے میں کیا کہتا ہے، یا ہماری سچائی کی تعلیم اس حوالے سے کیا کہتی ہے۔ لیکن یسوع نے کوئی جواب نہ دیا، وہ ان کی باتوں کو سنتا رہا۔ بہت سارے لوگ چلاتے ہوں گے، وہ انہوں سنسار کر دیو، وہ انہیں انج کیتا ہے، انہیں انج کیتا ہے۔ ٹھیک ہے، کون ہے جس نے گناہ کیا ہے؟ گناہ نہ کیا ہو۔ ہم تو باتوں باتوں میں خطا کر جاتے ہیں، خدا کے کلام کو جانتے ہوئے بھی ہم بہت سارے گناہ کر جاتے ہیں۔ لیکن ہمارا یسوع جو ہے وہ بڑا قادر ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ ہمیں چھوڑتا نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ یہ چاہتا ہے کہ ہر ایک کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ اب یسوع غالباً، ہو سکتا ہے آپ اس چیز سے سہمت ہوں یا نہ ہوں، لیکن میں سوچ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے یسوع نیچے بیٹھ کے انگلی کے ساتھ ایک ایک گناہ لکھنا شروع ہو گیا۔ ہاں جی، چوری کیتی ہے، جی جھوٹی گواہی دی ہے، ہاں جی کسی نے بیجا لیا ہے، ہو سکتا ہے محصول لینے والے بھی اسی میں موجود ہوں کہیں، ہو سکتا ہے کسی نے قتل کیا ہو سکتا ہے کوئی لالچ کی بلا میں مبتلا ہو۔ تو یسوع نے جو ہے وہ زمین پر انگلی سے لکھتے رہے ہیں، اور وہ ان کے سوالات جو ہیں وہ جاری و ساری ہیں، لیکن یسوع نے کوئی بات نہیں کی۔ اور پھر دیکھتے ہیں ہم 6 آیت میں، انہوں نے اس سے آزمانے کے لیے یہ کہا تھا کہ اس پر الزام لگانے کا کوئی سبب نکالیں، لیکن مگر یسوع جھک کر انگلی سے زمین پر لکھنے لگا۔ جب وہ اسے سوال کرتے ہی رہے تو اس نے سیدھے ہو کر اس سے کہا، جو تم میں بے گناہ ہو پہلے وہی پہلے اس کے پتھر مارے۔ اب بہت سارے سوال ہو گئے، بہت کچھ انہوں نے پوچھا بھی ہوگا یسوع سے، ہاں جی تعلیم کیا کہتی ہے اس حوالے سے، لیکن یسوع نے سیدھے ہو کے صرف ایک ہی بات کہی کہ جس نے کوئی گناہ نہیں کیا وہ سنسار کرے۔ بولتی بند ہوگی سارے دیو تھے۔ کیوں؟ کیونکہ سب گناہگار تھے، سب تماشا دیکھنے آئے تھے، ان کا دھیان یسوع کی طرف تھا ہی نہیں، ان کا دھیان یسوع کی تعلیم کی طرف ہی نہیں تھا، وہ یسوع کو جانتے ہی نہیں تھے، وہ صرف اس کو آزمانے کی تلاش میں تھے، وہ صرف اس میں سے غلطیاں نکالنے کی تلاش میں تھے، وہ صرف یہی چاہتے تھے کہ کس طریقے سے ہم اسے غلط ثابت کر دیں۔ لیکن وہ جو یسوع تھا، کیا وہ غلط تھا؟ ایک وہی تو مبرہ تھا، ایک وہی تو برہ تھا جو ہمارے گناہوں کو اٹھا لے جانے والا تھا، ایک وہی گناہ سے برہ تھا جو ہمیں ان ساری چیزوں سے آزاد کرنے والا تھا، اور وہ ہر گناہ سے بے بہرا تھا۔ اس کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں تھا، کیونکہ وہ خدا کا بیٹا تھا، اور جب وہ خدا کا بیٹا تھا تو اس میں خدا نظر آتا تھا۔ لیکن کیا تھا کہ لوگوں کو تکلیف اس بات کی تھی کہ وہ اس چیز کو برداشت نہیں کر پاتے تھے، کیونکہ وہ سچائی کی تعلیم دیتا تھا۔ آج بھی اگر ہم اس دنیا میں دیکھیں کہ جھوٹی تعلیم جو ہے اس کی طرف لوگ لپکتے جاتے ہیں،
लबैक कहते हैं उसको, लेकिन सच्चाई की तालीम जहां पे हो, वो नहीं, ये बंदा ही नहीं सही। क्यों? क्योंकि वो खुदा की तालीम दे रहा है, वो कलाम की बातें कर रहा है। और बात ये कह रहे ना, कलाम साढ़े वास्ते सी। और भाई कलाम आपके लिए कैसे था? कलाम तो वही है जो खुदा के मुंह से कई सालों पहले निकला था। लेकिन बात क्या है कि वो चीज हमारे अंदर मौजूद होती है, हमें गिल्टी फील होती है, तो हमें ऐसा लगता है जैसे कलाम हमारे लिए था। जी बिल्कुल, कलाम आपके लिए है, लेकिन बात यह है कि कोई प्लानिंग के साथ कलाम आपको नहीं दिया जाता। ये खुदा के मंसूबे होते हैं, ये किसी खादम का प्लान नहीं है। मंसूबा ये है कि खुदा आप पर वो चीजें यहां करना चाहता है, जो चीजें आपके अंदर कमियां हैं। वो सिर्फ आप कोई भी पर्सनली इसको ना ले, ये जनरली एक बात कर रहा हूं मैं, क्योंकि मुश्किल काम होता है अपने आप को एनालाइज करना, मुश्किल काम होता है अपने आप को देखना, क्योंकि अपना शतीर तो हमें नजर नहीं आता, दूसरे का तिनका, छोटा सा तिनका हमें नजर आ जाता है जल्दी से। वजह क्या है? क्यों? क्योंकि हम अपने आप को तो दुरुस्त करना नहीं चाहते, हम लोगों की बातें कर करके अपनी जिंदगी गुजारना चाहते हैं। तो यह है मेरे अजीजों, क्या आप समझते हैं यह है खुदा की तालीम? यह है यीशु की तालीम जिसकी खातिर वो आया था? यह है वो तालीम जिसके लिए उसने हमें आजाद किया था? यह है वो तालीम जिसके लिए उसने हमें गुनाहों से बाहर निकाल दिया है? यह है वो तालीम जिसके लिए उसने हमें नजात बख्शी है? अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम सच्चाई की बात को कबूल ही नहीं कर पाते। आज भी हम दुनियादारी में देख लें, कोई झूठ बोले तो वो सच्चा ठहर जाता है, और जो सच्चा आदमी होता है उन्होंने पता नहीं किन्ने को जतन करने पैंदे ने अपनी सच्चाई साबित करने वास्ते। लेकिन सच्चाई कभी छुपती नहीं है, हर वो मतलब अपने वक्त पर, वक्त जरूरत वो सामने आ जाती है जब उसको आना होता है। तो बात ये है मेरे अजीजों, हमें इस बात को देखना है कि यहां पर जैसे वो फकी फरीसी, वो अवाम जो है, वो भीड़ जो है, वो इस ताक में थी कि अब यीशु का क्या जवाब आता है। लेकिन यीशु ने कोई हंगामे वाली गल नहीं की थी, उथे कोई दंगा फसाद नहीं करवाया, वो मारो पत्थर इनू वेखी जाएगी जड़ी होएगी। यीशु ने वहां पे भी मोहब्बत वाली बात की, वहां पे भी मोहब्बत ही मसीह के मुंह से निकली। और वो क्या था? सबसे पहले तो एक इंस्ट्रक्शन उनको दे दी कि पहला तो पत्थर वो मारना शुरू करें ना जिन्हें कोई गुनाह नहीं किया। फिर सारे किरमो किरमी गिर गए उतों। वजह क्या थी? कि कोई भी जो है वो बेगुनाह नहीं था, कोई ना कोई किसी ना किसी गुनाह में मौजूद था, धसा हुआ था। हम अपने आप को तो देखते नहीं है कि हम कितने गुनाहगार हैं, तो दूसरे की गुनाहगारी सानू छेती ना नजर आ जाती है। यहां पे भी हम देखते हैं कि वो औरत अगर वो पकड़ी गई है एंड फेल के वक्त भी, वहां पे भी सिर्फ उसको अकेले ले आए जो दूजा नाल सी उन्होंने लिया ही नहीं, मतलब वो कोई गुनाह नहीं सी, गुनाह सिर्फ इस औरत का सी सारा। और हम देखते हैं कि आगे जब यीशु ने अपने मुंह से वो कलमात सादिर फरमाए हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके वो पत्थर फेंकते गए हैं और वो निकलते गए हैं। और आखिर में हम देखते हैं कि वहां पे ना तो वो कोई फकी फरीसी रहा, ना कोई वहां पे दीन का अलमबरदार रहा, ना ते मजहब के ठेकेदार उथे रहे, ना कोई और वो जानजी मांजी उथे कोई भी नहीं सी। सब जो है बारी बारी जो है वो चले गए हैं। इसलिए क्योंकि जो हुक्म यीशु मसीह के मुंह से सादिर हो गया था, वो कलमा जो उसके मुंह से निकला था, उसके मुताबिक कोई भी पूरा नहीं उतरा था। अब रही बात, वहां पर दो ही हस्तियां रह गई थी, एक वो औरत और एक यीशु मसीह बजाते खुद। जब वो वहां पे थे, अब जब गुनाह की बात आई तो यीशु मसीह तो गुनाह से मुबर्रा था। अब यहां पे बात ये होती है कि संसार करने की बात थी। यीशु बेगुनाह था, वो संसार कर सकता था, लेकिन ना उसकी तालीम ऐसी है, ना उसने कभी सिखाया ऐसा है, ना वो चाहता है कि ऐसा कुछ हो। क्यों?
کیونکہ وہ محبت کا پیغام ہے، وہ خوشخبری کا پیغام ہے، اور اسی پیغام کو پھیلانے کے لیے وہ اس دنیا میں آیا تھا۔ اور جب سر اٹھا کر اس نے اس عورت کی طرف دیکھا اور اس سے پوچھا کہ کسی نے تجھ پر حکم نہیں لگایا، تو اس عورت کا جواب یہ تھا کہ خداوند کسی نے نہیں۔ اب میرے آقا کی بات دیکھیں، اس مسیح خداوند کو دیکھیں، اس نے کہا جدو کسی نے نہیں لایا تھے میں کون ہوں تے حکم لانا والا، لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں کہ آج کے بعد گناہ نہ کرنا۔ وہاں پہ بھی اس کو الرٹ کر دیا کہ آج تو چلی جائے گی یہاں سے، پھر پکڑی جائے گی تو میں ہر جگہ تے نہیں ہوں، لیکن گناہ کی معافی آج کر مانگ لے، اور اس کے بعد خدا کی طرف راغب ہو جا، اپنا دھیان یسوع کی طرف لگا لے، اپنا خیال اس کی طرف لگا لے، اس کی طرف راغب ہو جا، تاکہ تیری زندگی اس دنیاوی زندگی سے ان تمام مشکلات سے آزاد ہو جائے۔ اور پھر جب یسوع تیری زندگی میں آ جائے گا تو اس کے بعد کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جو تیری طرف آنکھ اٹھا کے بھی دیکھے۔ شیطان دا تے کام میں ہر جگہ تے واویلا مچانا، شیطان کا تو کام ہے کہ ہر جگہ پہ وہ ایسے ایسے کام کرے جس کی وجہ سے تصادم ہوں، ایسے ایسے کام کرے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہلچل مچے، ہلڑ ہو، لیکن خدا ایسا نہیں چاہتا۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم سب خدا کی طرف دھیان لگائیں۔ اس سے پہلے میں ایک دو اور آخری بات کر کے پھر اس کے بعد، کیونکہ ٹائم مجھے لگ رہا ہے کافی ہو گیا ہے، اور یہ ہے کہ آخری ایک حوالہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، زبور 91 اور اس کی 14 اور 15ویں آیت میں، جس میں کچھ یوں مرقوم ہے: چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے، وہ مجھے پکارے گا اور میں اسے جواب دوں گا، میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا، میں اسے چھڑاؤں گا اور عزت بخشوں گا۔ جب خدا چھڑاتا ہے تو اس کے ساتھ وہ عزت بھی دیتا ہے۔ جب خدا آزاد کرتا ہے تو اس کے ساتھ غلامی نہیں دیتا۔ جب یسوع ہماری زندگی میں آ جاتا ہے تو اس کے بعد کوئی کسی قسم کی غلامی ہماری زندگی میں نہیں رہتی، کوئی ناکامی ہماری زندگی میں نہیں رہتی، کوئی گناہ ہماری زندگی میں نہیں رہتا۔ جب یسوع کا خون ہماری زندگی میں ہوتا ہے، جب یسوع ہمارے اندر آ جاتا ہے، جب اس کا کلام ہمارے اندر آ جاتا ہے، ہم ہر گناہ سے آزاد ہو جاتے ہیں، ہم دنیا داری سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ وہ کہ ہم نے اس دنیا میں رہنا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارا دھیان خداوند کی طرف لگا رہنا چاہیے، ہماری زندگی میں یسوع نظر آنا چاہیے، ہم اس کے فالوور بن کر رہیں، ہم اس کی طرف دھیان رکھیں، ہم ہمیشہ اسے دھنباد کہنے والے ہوں، ہماری زندگیوں سے اس کی تعریف ہوتی رہے، ہم اس کی حمد کرتے رہیں، ہم اس کی ستائش کرتے رہیں، ہم اس کی شکر گزاری کرتے رہیں۔ اور یہ اسی وقت ہوتا ہے جب ہم اس کو اپنے اندر آنے کی دعوت دیتے ہیں، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر ایک بشر کی توبہ تک نوبت پہنچے، اور جب ہر بشر کی توبہ تک نوبت پہنچتی ہے تو اس کے بعد ہم اس ابدی آرام میں داخل ہو جاتے ہیں، ہمارے لیے وہ گھر تیار ہو جاتا ہے، وہ جگہ تیار ہو جاتی ہے جو یسوع المسیح نے ہم سے وعدہ کیا ہے، وہ مددگار ہماری زندگی میں آ جاتا ہے جو ہمیں گائیڈ کرتا ہے، جو ہمیں ڈائریکشن دیتا ہے۔ جب روح القدس ہماری زندگی میں کام کرتا ہے تو لوگ جانتے ہیں کہ وہی زندہ خدا ہے، وہی نجات دہندہ ہے، وہی شافی ہے، وہی ہماری زندگیوں کے لیے کافی ہے، وہی ہمارا فضل ہے، اس کے وسیلہ سے ہم میں رحمت ہے، اسی کے وسیلہ سے ہماری زندگیاں جاری و ساری ہیں اور ہم آزاد ہیں۔ ہاللویہ۔ میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج کے زندہ کلام کے وسیلہ سے جو اس نے آج ہمیں بخشا ہے، آپ کی زندگیوں میں یہ کلام جو ہے وہ برکت کا سبب بنے، اور ہر ایک روح اور جان جو ابھی اس وقت اس کلام کو سن رہی ہے اور اس کے بعد جو اس کو سنیں گے وہ ببرکت ٹھہریں، یسوع کے نام میں، آمین۔